बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जानते हैं कि आज 2 जून है और दिन है सोमवार का, क्योंकि बहुत प्यारी और बहुत मोहतरम यूट्यूब फैमिली में इजाफ़ा हुआ है। अल्लाह पाक का बड़ा शुक्र है और आप लोगों का ताउन है। तो एक दफ़ा मैं फिर याद करा दूं कि मेरे इन वीलॉग्स के 2 मुद्दे हैं। वो 2 मुद्दे मेरे पुराने जो व्यूअर्स हैं वो जानते होंगे, लेकिन मैं दोबारा रिमाइंड करा दूं और मैं इंशाल्लाह अपने हर वीलॉग में आपको जो है वो रिमाइंड कराऊंगा। मेरा जो पहला मुद्दा है ना, वो मुद्दा ये है, एहतसाब दे चीफ कमिश्नर साहब बहादुर, एहतसाब दे चीफ कमिश्नर साहब बहादुर। वैसे तुहानू भी पता तो होना है कि 20 कनालां दी कोठी विच 5 पजारो 40 कुत्ते 25 नौकर 10 कनीज़ां कित्थों आईयां, कित्थे लगियां ये टकसालां। टकसाल आप समझते हैं ना, पुराने दौर में सिक्के बनाए जाते थे उससे, जिस तरह आजकल नोट छापे जाते हैं उस वक्त सिक्के बनाए जाते थे। कित्थे लगियां ये टकसालां, ये पहला मुद्दा है पाकिस्तान के हिसाब से। और दूसरा मुद्दा है, ये अरशद शरीफ साहब की जुबानी भी आपने सुना होगा, खतरा है जरदारों को गिरती हुई दीवारों को, सदियों के बीमारों को, खतरा है खूनखारों को, रंग बिरंगी कारों को, अमेरिका के प्यारों को। खतरे में इस्लाम नहीं, खतरे में इस्लाम नहीं। ये 2 मुद्दे हैं मेरे वीलॉग के और मेरी यूट्यूब के। अब आते हैं रोज़मर्रा की खबरों पे और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर है, और ये तारीख में पहली दफ़ा हुआ है कि चीन ने पब्लिकली जो है वो किसी को धमकी दी है। और धमकी किसको दी है? धमकी दी है उसने इंडिया को। ये डॉक्टर गौ हैं, चीनी इस्टेब्लिशमेंट के बहुत करीब हैं, और जो शीपिंग है सदर उनके बहुत करीब हैं। जब ये बोलते हैं या लिखते हैं तो इनसे मुराद ली जाती है कि जो चाइना की ताकतवर इस्टेब्लिशमेंट है वो बोल रही है। उन्होंने कहा कि जो पानी है पाकिस्तान का वो किसी सूरत बंद नहीं हो सकता, और अगर इंडिया ने पाकिस्तान का पानी बंद किया तो फिर इंडिया को इसके नतायज भुगतने होंगे। फिर उन्होंने वजाहत की कि ऊपर चीन है, फिर भारत है और फिर पाकिस्तान है। अगर पाकिस्तान का पानी बंद करने की कोशिश की गई तो चीन इंडिया का पानी जो है वो बंद कर देगा। ये पब्लिकली पहली दफ़ा ऐसा हुआ है कि डॉक्टर गौ ने इसका इजहार किया है। और मैं आपको कई दफ़ा कह चुका हूँ कि चीन जो है वो इस तरह हावी है, भारत चीन से इस तरह डरता है जिस तरह एक कौवा जो है वो गुलैल से डरता है। बहरहाल डॉक्टर गौ ने सारी जो गलतफहमी थी इंडिया की वो दूर कर दी है। अब आते हैं अपनी दूसरी खबर की जानिब। दूसरी खबर आप सुनेंगे ना तो आप जो है ना वो हैरान होंगे कि ये मुल्क ज़ाती अनाओं पे, इंतकाम पे, ज़िद्दों पे चल रहा है। ये सिकंदर सुल्तान राजा से एक बंदे ने पूछा कि आपकी इमरान खान से क्या दुश्मनी है। तो सिकंदर सुल्तान राजा ने जवाब दिया कि खुशाब के एक जलसे में इमरान खान ने कहा था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर की बीवी को जो तरक्की मिली है तो ये उसको, चीफ इलेक्शन कमिश्नर को सियासी रिश्वत दी गई है और इनाम दिया गया है। तो इसमें शक क्या है? पूरा मुल्क इसी तरह चल रहा है। उस दिन से चीफ इलेक्शन कमिश्नर जिद पकड़ गए, फील्ड मार्शल जिद पकड़ गए, कादी फायदीसा जिद पकड़ गए। ये मुल्क बहरहाल इन जिद्दों पे, अनाओं पे लोगों का क्या हो रहा है, अवाम का क्या हो रहा है, उससे किसी का लेना देना नहीं है। और इस बेगम के ताने पर उस लांती ने 2024 का पूरा इलेक्शन अभी कल परसों समड़ियाल में देखा है। वो अभी तक वो बेगम उसको इतनी प्यारी है कि वो अभी तक लगा हुआ है। उसके बाद जो अगली खबर है और इंतहाई हैरान खून और अजीब खबर है वो ये कि 62 यूट्यूब चैनल जो है वो पाकिस्तान में आज बंद किए गए हैं। 62 हमारा नंबर कब आता है इसको कोई नहीं पता, लेकिन मैंने आपको इसका तरीका बताया था कि आप एक फ्री VPN डाउनलोड कर लें और उस पर जो है आप किसी भी पसंदीदा अपने यूट्यूबर की खबरें भी देख सकते हैं, उनका तजिया भी सुन सकते हैं। बहरहाल आप ऑफिशियली ऐलान कर दिया गया है कि 62 जो यूट्यूब चैनल हैं वो बंद हैं।
اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ 4100 ارب کا ترقیاتی بجٹ رکھا گیا ہے اور اس میں زیادہ تر سڑکیں ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ سڑکیں یہ شریف خاندان کی کمزوری ہے، کیونکہ سڑکوں میں بہت کھانچے ہیں، بڑے کھانچے ہیں۔ اس میں تعلیم نظر انداز، یہ خبر ہے، صحت نظر انداز، پانی کے منصوبے نظر انداز، ان کا تعلق عوام سے ہے، ان کا تعلق، تعلیم ان کی باہر ہوتی ہے، صحت ان کی باہر ہوتی ہے، پانی ان کے تالابوں میں منرل واٹر ہوتا ہے، ان کے سنجے کا پانی منرل واٹر ہوتا ہے، لہذا یہ منصوبے شامل نہیں ہیں، یہ آج کی رپورٹ ہے۔ اور ترقیاتی منصوبے جو 4100 ارب کے ہیں، اس میں زیادہ تر جو ہے وہ سڑکیں ہیں، موٹر ویز ہیں، پل ہیں، انڈر پاسز ہیں، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ ہیومن ڈیولپمنٹ پہ یہ چونکہ ان کے سپورٹرز اس قسم کے ہیں، بریانی کا دیگ کا جو ہے نا وہ ڈھکن کھلے تو یہ ماں باپ کو بھی چھوڑ دیتے ہیں، تو ہیومن ڈیولپمنٹ پہ ان کا کوئی جو ہے نا وہ فوکس نہیں ہے۔ بہرحال اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ دہشت گردی جو بلوچستان میں ہو رہی ہے تو اس کے پیچھے بھارت ہے، یہ فیلڈ مارشل صاحب نے فرمایا ہے۔ تو فیلڈ مارشل صاحب ہم تو سن رہے ہیں جب سے پاکستان بنا ہے تو بلوچستان میں یہی حال ہو رہا ہے، کبھی ٹکا خان کو بھیجا گیا، کبھی کس کو بھیجا گیا، لیکن دہشت گردی قابو میں نہیں آ رہی۔ یہ ہمارا مدعا ہے، یہ ہمارا رونا ہے کہ کیوں نہیں قابو میں آ رہی۔ پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو جیل میں ڈال دیا گیا، پاکستان کی سب سے بڑی جماعت کو الیکشن ہروا دیا گیا، اس کے ڈبے چوری کر لیے گئے، یہ آپ کے قابو میں نہیں آتے۔ آپ کے پاس ڈرون ہیں، آپ کے پاس میزائل ہیں، آپ کے پاس فضائیہ ہے، ان کو جو ہے نا جہنمی کتوں کو جہنم رسید کریں۔ آپ یہی خبریں دیتے ہیں کہ جی پیچھے انڈیا ہے تو انڈیا کو گھس کے ماریں۔ وہ پہلگام میں جو ہے نا 28 بندے پتہ نہیں کس نے مارے، انڈیا نے ہم پہ حملہ کر دیا، تو آپ انڈیا میں دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو نشانہ بنائیں، RSS کے ٹھکانوں کو اڑائیں اگر ان کا ہاتھ ہے تو۔ اور دہشت گردی کا سب سے بڑا مرکز جو ہے نا وہ اجیت دوول کا گھر ہے، مودی کا گھر ہے، تو پھر ان کو اڑائیں۔ یہ خبریں دینا کہ جی ان کا ہے تو ٹھیک ہے، ہم کیا کہہ سکتے ہیں۔ اس کے بعد چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی یہ ہیں جنرل ساحر شمشاد مرزا، آج کل کوئی زیادہ بولنے لگ گئے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی پاکستان اور انڈیا کے درمیان جو بون آف کنٹینشن ہے، جو فساد کی جڑ ہے، وہ مسئلہ کشمیر ہے، ہر کوئی جانتا ہے، سر حل کرائیں۔ اتنا بجٹ، اتنی فوج، اتنا اسلحہ کس لیے حل کر؟ آپ کے ذمہ ہے، قائد اعظم کے اصول پہ چلیں کہ کشمیر ہماری شرح ہے، مقبوضہ کشمیر میں گھس جائیں، مقبوضہ کشمیر میں جو ہے نا وہ حملہ کریں، مقبوضہ کشمیر کو آزاد کرائیں، آپ کی ذمہ داری ہے۔ عوام تو نہیں جا سکتی، اس مسئلے کو جڑ سے ختم کریں، یا اپنے والا بھی دیں خدا نخواستہ، یا ان سے چھینیں، آپ نے حل کرنا ہے۔ اس کے بعد جو اگلی جو ہے وہ خبر ہے وہ یہ کہ سیاست میں آپ لوگوں نے حصہ نہیں لینا کیونکہ جیل میں جانا پڑتا ہے۔ یہ کالج ارکان اور حاکم علی زرداری کے بیٹے آصف زرداری نے کرکٹ ٹیم کو کہا ہے، کیونکہ سیاست ان کی باپ کی وراثت ہے، ان کی ماں جہیز میں لائی تھی، ان دو خاندانوں نے گدھوں کی طرح اس ملک کو نوچنا ہے، کھانا ہے، کہ ملک تمہارے باپ کی جاگیر ہے کہ تم کھلاڑیوں کو کہہ رہے ہو کہ جو ہے نا وہ حصہ نہ لیں سیاست میں، کیونکہ کھلاڑی نے ان کی چڈیاں، ان کی دھوتیاں، ان کی بنینیں، ان کے وہ نقاب، وہ جمہوریت والے، انسانی حقوق والے، عمرے والے، وہ سارے نقاب اتار کے اس کی بتی بنا کے ان کو جو ہے نا پھر زرداری اب ٹیم کو کہہ رہا ہے کہ آپ نے سیاست میں نہیں آنا۔ یہ ہمارا جو ہے نا، یہ ہمارے بلونگڑوں کا، ہمارے کتوروں کا یہ جو ہے نا وہ حق ہے۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ سمڑیال میں جو ہے نا وہ دھاندلی ہوئی ہے۔ یہ پی ٹی آئی نہیں کہہ رہی، یہ پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے، لیکن پیپلز پارٹی جو ہے نا وہ بقول صدیق جان وہ نون لیگ کے ساتھ ایک بیڈ پہ لیٹی ہوئی ہے۔ اب بیڈ سے وہ نیچے اترتی ہے تو وہ تو ننگی ہے، یعنی یا اس کے کپڑے ہوں یا اوپر جو چادر لی ہوئی ہے وہ چادر لپیٹے تو وہ آلریڈی ننگی ہے۔ یعنی جتنی منافق پارٹی یہ ابھر کے سامنے آئی ہے، ان کا سیاہ چہرہ، کیونکہ یہ زرداری لیگ بن گئی نا، بے نظیر تک پھر بھی کچھ گزارا تھا، اس کے بعد تو خیر انہوں نے بے نظیر کو فارغ اسی لیے کیا۔ ایک بیڈ پہ لیٹے ہوئے ہیں تو وہ کہہ رہے ہیں کہ دھاندلی ہوئی ہے، تو دھاندلی آپ کی کیا اوقات ہے؟ اگر دھاندلی نہ ہوتی تو آپ کے 400 ووٹ ہوتے، شکر ہے دھاندلی ہوئی ہے۔ بہرحال پیپلز پارٹی کہہ رہی ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے۔
اس کے بعد جو اگلی خبر ہے کہ جو پیپلز پارٹی کے اراکین ہیں، کئی لوگ آزاد ذہن کے ہیں، انہوں نے بہت زیادہ شکایات لگائی ہیں آصف علی زرداری سے، نون لیگ کی، کہ یہ ہمیں بھی گالیاں پڑوا رہے ہیں، پورے ملک میں تھو تھو ہو رہی ہے، لیکن آگے سے کالج ارکان نے کہا کہ جی ہماری مجبوریاں ہیں۔ اب وہ فارم 47 پہ صدر بنا ہوا ہے، فارم 47 پہ وہ صدر بنا ہوا ہے، اس سے بڑی مجبوری کیا ہے؟ چیئرمین سینٹ فارم 47 پہ بنا ہوا ہے، ڈپٹی سپیکر فارم 47 پہ بنا ہوا ہے، کے پی کے اور پنجاب کے گورنر فارم 47 کے ہیں، تو اس کو تو حلوہ مانڈا مل رہا ہے، اس کی بہن کی بدماشی بھی سندھ میں چل رہی ہے، تو وہ جو ہے نا مجبوری ہیں، کس طرح وہ علیحدہ ہو سکتا ہے؟ کانے ہیں آپ لوگ۔ اس کے بعد یوکرین نے حیران کر دیا ہے، یوکرین نے اتنا بڑا حملہ کیا ہے رشیا پہ، اس کے بعد ماہرین کہہ رہے ہیں کہ پیوٹن ڈیسپریٹ ہو کر جو ہے نا وہ ایٹمی حملہ نہ کر دے، کیونکہ یہ رشیا کا پرل ہاربر ہو گیا ہے۔ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ پرل ہاربر مووی لازمی دیکھیں، جب جاپانیوں نے امریکہ پہ حملہ کیا، ورنہ پہلے امریکہ تو جو ہے نا ایٹم بم پھینکنے کا کوئی ارادہ نہیں رکھتا تھا، جاپانیوں نے خود انگل دی، اس کے بعد جو ہے نا ہیروشیما اور ناگاساکی، تو وہاں پہ 40 طیارے، یعنی بعض اس میں سے ایسے طیارے ہیں ان کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ وہ اب بنتے ہی نہیں ہیں، ایسے نایاب طیارے تھے، اتنے خطرناک اور خوفناک طیارے تھے، اور ان کی ٹوٹل مالیت $7 ارب تھی۔ اب $7 ارب ہماری فوج کا پورا بجٹ نہیں ہے، ان کے جہاز یوکرین نے تباہ کر دیے ہیں۔ لیکن رشیا جو ہے وہ کبھی کہہ رہے ہیں کہ مدر آف آل بومز، وہ گرانے کی سوچ رہا ہے یا ایٹمی حملے کی سوچ رہا ہے۔ اگر یہ سوچ رہا ہے تو ولادیمیر پوٹن کو دوبارہ سوچنا چاہیے کہ آج کل کا ایٹم بم وہ کیا کرے گا اور خطے میں کیا کرے گا۔ بہرحال یوکرین نے، اور یوکرین کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ یوکرین کے پیچھے بہت سارے ملک ہیں، وہ بوریاں دے رہے ہیں پیسوں کی، رشیا کو اس بات کا غصہ ہے۔ بہرحال 40 جو ہے نا وہ جنگی طیارے وہ کھڑے کھڑے جو ہے نا مبینہ طور پہ یوکرین نے تباہ کر دیے ہیں۔ اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ شام کے جتنے سرکاری ملازمین ہیں ان کو جو تنخواہیں ہیں وہ سعودیہ اور قطر دیں گے۔ جب میں ایسی جو ہے نا خبر پڑھتا ہوں تو میں حیران ہوتا ہوں، اسرائیل اور فلسطینیوں کی ان کے ساتھ کیا دشمنی ہے؟ یہ اسرائیل سے ڈرتے ہیں یا اسرائیل کو تسلیم کر چکے ہیں؟ فلسطینیوں کے لیے ان کے منہ سے چوں نہیں نکلتی۔ اب شامی جو ہے ان کو یہ تنخواہیں دیں گے اور دے سکتے ہیں، تو یہ پتہ نہیں فلسطینیوں کے حق میں کیوں نہیں بولتے، فلسطینیوں کے لیے کیوں نہیں کچھ کرتے، جن کی جو ہے نا وہ نسلی جو ہے نا وہ نابود ہو رہی ہے۔ لیکن شام میں، بہرحال شام میں وہ بھی مسلمان ہوں گے، ان کے بھی بچے ہوں گے، ان کو یہ تنخواہیں دیں گے۔ اس کے بعد صرف مئی میں اب یہ دیکھیں، پہلگام کو بہانہ بنا کر 17 کشمیری نوجوانوں کو شہید کیا گیا ہے، 17، اور ان کی جو عمریں تھیں وہ 18 سے 23 سال کے درمیان تھیں۔ آپ بتائیں اب مقبوضہ کشمیر پہ حملہ کرنا چاہیے نہیں کرنا چاہیے؟ کس لیے جو ہے نا یہ اتنی بڑی فوج ہے؟ اور چیئرمین جوائنٹ چیف خود کہہ رہے ہیں کہ جو ہے نا یہ تنازع کی جڑ ہے، تنازع کی جڑ ہے تو جڑ کو اکھاڑیں اور جڑ کو ختم کریں، کیونکہ 78 سال سے ہم اسی اس میں ہیں اور آپ نے اسی پہ لگایا ہوا ہے کہ کشمیر بنے گا پاکستان۔ بہرحال آج جو ہے نا وہ ہم اپنے ویلاگ میں ڈسکس کریں گے کہ اچانک آپ نے دیکھا ہو کہ ایک لاش جس کو جو ہے نا وہ غسل دیا جا چکا ہو اور اس کے علاوہ اس پہ مشک کافور لگایا جا چکا ہو، ناک چ روح تن لیتی گئی ہوئے، کنا چ روح تن لیتی گئی ہوئے اور وہ بول پڑے، دیکھا ہے کبھی؟ تو پھر ٹی وی پہ آج آپ نے کل دیکھنا تھا، وہ وہاں سے ایک لاہور سے لاش گئی ہے، تگڑی لاش ٹھیک ٹھاک، جس کو حفیظ اللہ نیازی نے کہا ہے کہ وہ زندہ لاش ہے نواز شریف کی، وہ جو ہی لندن گیا ہے تو وہ بول پڑا ہے اور اس نے کہا جی کہ پاکستان ترقی کر رہا ہے اور پاکستان کی گروتھ ریٹ 7 پوائنٹ ہے، یہ یادداشت ہے اس کی، 7 پوائنٹ ہے۔ اور وہاں پہ اس نے جو ہے نا وہ جو ادھر لاش تھا جس کو ریڑی پہ ڈال کے یہ نون لیگ والے مانگ رہے تھے، وہ لندن میں جو ہی اپنے جو ہے نا وہ ملک میں پہنچا ہے، اپنے لوگوں میں پہنچا ہے، اپنے مذہبی رہنماؤں کے ملک میں پہنچا ہے، وہاں پہ وہ بول پڑا ہے۔ اب وہاں پہ وہ کشتیوں کی سیر کرے گا اور اس کے علاوہ جو ہے نا معائنہ کرے گا اور اپنے لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ عید گزارے گا، عید کرے گا۔ بہرحال یہ لاش بول پڑی ہے بقول حفیظ اللہ نیازی۔ یہاں پہ مودی کے خلاف لوگ
लोगों ने इतनी बेइज्जती की और संबड़ियाल पे बड़ा खुश हुआ कि मैंने गंद का टोकरा उठाया हुआ है, हालांकि वो लीक हो रहा है, मुंह पे आ रहा है, कपड़ों पे आ रहा है, लेकिन वो टोकरा इसने उठा लिया और बड़ा खुश हुआ कि संबड़ियाल जो है वो इलेक्शन हम जीत गए हैं। कादी फायद ईसा के बारे में कहा जा रहा है अल्लाह का अजाब उस पर शुरू हो चुका है और वो नफसियाती मरीज बन गया है। जब से राना सनाउल्लाह ने बात की है ना कि उसने बुग़्ज़ में और इमरान की दुश्मनी में फैसले किए हैं, तो कोर्ट रिपोर्टर जो है वो रिपोर्ट कर रहे हैं कि कादी साहब की ज़हनी हालत ठीक नहीं है। मैंने आपको एक अंग्रेज़ माहिर नफ्सियात का बताया था, वो कहता है कि मेरी तकरीबन 40 साल की प्रैक्टिस है, मैंने देखा है कि 90% बल्कि 99% लोग वो यहीं पे करते हैं। वो कहता है मुझे जन्नत और दोज़ख को तो नहीं पता, 99% लोग यहीं पे करते हैं, उनमें कादी भी होगा। बहरहाल आप वो दिमागी तौर पर वो जो है ना वो शिकार है नफ्सियाती दबाव का, कभी किधर जाता है, कभी खाना वॉशरूम में ले जाता है, वॉशरूम की चीज़ें किचन में ले जाता है, कभी फ्रिज में बैठ जाता है। ये कोर्ट रिपोर्टर कह रहे थे। और अब उसकी घर वाली जो फ्राडों ने उस फ्राडों ने फैसला किया है कि वो इसी हफ्ते वो पाकिस्तान छोड़ जाएंगे, क्योंकि कादी की जो हालत है वो रोज़ बरोज़ बिगड़ती जा रही है और छोड़ भी जाना चाहिए। क्योंकि आप अगर गए बेकरियों पे डोनट आपको याद होंगे, आपने उस वक्त तो कर लिया। ये सबके लिए सबक है, सबके लिए सबक है। क्या मुशर्रफ, क्या अयूब, क्या याया जो है ना वो क्या ज़िया, सबके लिए सबक है कि एक दिन सीटों से उतर जाना है और फिर टकरे मारना है दीवारों में अगर आपने खल्के खुदा को तंग किया। ये कोई सुलेमान फारूकी है। ये जब आप हराम खाते हैं, जब आपके रगों में हराम होता है, तो फिर ये इसकी कराची में लड़के ने मोटरसाइकिल पे मर्सिडीज को जो है ना वो टच कर दिया, हालांकि इतना नुकसान भी नहीं हुआ। इस बंदे ने जो उस लड़के को मारा और उसकी जो है ना वो बहन जो मिन्नतें कर रही है, जो हाथ जोड़ रही है, सोशल मीडिया पे ये वायरल है। इस बंदे के बारे में कहा जाता है कि जी ये सिर्फ शीशा पीता है और इसकी कोई एडवर्टाइजिंग कंपनी है, हर वक्त गुंडे इसके साथ होते हैं, ये पहले भी ऐसा कर चुका है। क्यों कर चुका है? उसे पता है ये सिस्टम ऐसा है। अब पुलिस ने छापा मारा है DHA में, वो घर में नहीं है, दफ्तर में छापा मारा है, घर में नहीं है, तो पकड़ो ना उसकी बीवी को बालों से और घसीट के ले जाओ थाने, निकालो उसकी बेटी को घसीट के और ले जाओ थाने, निकालो उसकी बहन को और घसीट के ले जाओ थाने। किस तरह था, जिस तरह PTI वालों के साथ करते हो, जिस तरह ये यहाँ पे जो है ना वो मिस्र के गवर्नर आए हुए थे उमर बिन आस मदीना में, और उनके बेटे के पास बड़ा खूबसूरत घोड़ा था, ठीक है जी। तो एक आम अरब लड़का चरवाहा, उसके पास भी बड़ा खूबसूरत घोड़ा था। तो गवर्नर का बेटा कहता है कि दौड़ लगाएं, रेस लगाएं। वो कहता है लगाएं जी। रेस लगाई, लड़का जीत गया गवर्नर के बेटे से। गवर्नर के बेटे ने क्या किया? गवर्नर के बेटे ने उस चाबुक से इतना मारा उस चरवाहे को, चरवाहे के बेटे को, खुद भी चरवाहा था, कि उसकी कमर उधड़ गई, खून हो खून। वो घर चला गया। उसके बेटे बाप को बड़ा गुस्सा आया, इकलौता बेटा था उसका। उसने उसी तरह कमर लेकर वो पहुंच गया खलीफा के पास और आवाज दी जोर जोर से रात को, उमर बाहर निकलो, उमर बाहर निकलो। उमर, हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु वो घबरा के बाहर निकले। उन्होंने कहा ये देखो, ये गवर्नर के बेटे ने किया है मेरे बेटे की कमर के साथ। वहीं पे गवर्नर को बुलवाया गया, वहीं पे उसके बेटे को बुलवाया गया, वही चाबुक उस चरवाहे के बेटे को दी गई। पहले माजरा पूछा गया, दौड़ कर बताया, उसने कहा कि इतनी चाबके मारो जितनी तुम्हें मारी हैं और कमर उधेड़ दो। उस चरवाहे ने उसकी कमर उधेड़ दी बाप के सामने। अच्छा, मामला बराबर हो गया। तो जब जाने लगे तो हजरत उमर ने कहा ना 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 ना, अभी नहीं, गवर्नर की खिल्लत उतारो, गवर्नर वाला लिबास उतारो और इसको बोरी का लिबास पहनाओ। इसने ये तरबियत दी है अपने बेटे को, ये तरबियत दी है कि गरीबों के साथ इस तरह करे। गवर्नर की खिल्लत उतारी गई, बोरी पहनाई गई, फिर कहा कि आप जाओ। ये अगर इस सलमान फारूकी को पता है, मुराद अली शाह, अद्दी फरयाल तालपुर, इस तरह सिंध की पुलिस, इस तरह उजैर बलोच, सारी हम मौजान। किसने पूछना? या फरीद ने पूछना है, आमिर बंदूक ने पूछना है, आलिया नीलम ने पूछना है, किसने पूछना है? मंदोखेल ने पूछना है, अमीनुद्दीन खान ने पूछना है, वो वैसे हज पे गए हुए हैं।
शैतान वैसे उनको इट्टे मारेगा कि इधर किधर आ गए हो। बहरहाल ये फारूकी साहब हैं, इन्होंने उस लड़की के हाथ जोड़े हुए आप देखें कि वो किस तरह हाथ जोड़ रही है, और ये दरिंदा क्योंकि रगों में हराम है, रगों में हराम है, रगों में वो हराम बैठे नहीं देता, और इसने जो है उस लड़के को मारा है। अब रिपोर्ट्स आ रही हैं कि इलेक्शन से एक दिन पहले सारे प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को इकट्ठा किया गया, उनको ले जाया गया सियालकोट कचहरी से स्पेशल गाड़ियों में उनको ले जाया गया कैंट। वहाँ पे बड़ी हाई टी, बड़े केक, बड़े बिस्किट दिए गए। फिर प्रिजाइडिंग अफसरों को कहा गया कि खुशखती में साफ सुथरे फॉर्म 45 तैयार करें। उन्होंने फॉर्म, क्योंकि पिछली दफा फॉर्म 45, फॉर्म 47, फॉर्म 45 उन्होंने तैयार कर लिए, दस्तखत कर दिए। फिर उस फतह को पाक फौज के नाम कर दिया गया। फतह यानी वो जो है ना, फतहुल इंतखाब जो ऑपरेशन था वो समड़ियाल में मुकम्मल हो गया। वो 93% मकबूलियत वो मुकम्मल हो गई, क्योंकि ख्वाजा आसिफ जो फौज के बॉस हैं और जिनके नीचे फौज है, उन्होंने कहा कि ये फतह हम फौज के नाम करते हैं। मैं लाख लानत भेजता हूँ ख्वाजा आसिफ पे, मैं लाख लानत भेजता हूँ ख्वाजा आसिफ की डेट ऑफ बर्थ पे कि इस फतह को वो फौज के नाम कर रहा है। और फौज की फतह के नाम सारे रिपोर्टर जानते हैं, सारा मीडिया जानता है, हर कोई जानता है समड़ियाल में क्या हुआ। और वो जो लानती मर गया ना, वो लानती, वो जो इसका बाप था जो पहले जीता था, वो भी फॉर्म 47 का था। उसने 58,000 वोट लिया था और ज़िमनी इलेक्शन में उसकी बेटी ने 76,000 वोट ले लिया, क्योंकि बड़े ज़बरदस्त तैयार हुए थे और बड़े साफ सुथरे चल रहे हैं। ये वही हैं जो कैंट में तैयार हुए हैं, साफ सुथरे जो है ना, फॉर्म 45 टीवी पे चल रहे हैं, लोगों के पास है। क्योंकि वो जो ओरिजिनल होते हैं वो मुरले तुरले, मेरे हाथ में, आपके हाथ में, आप, वो पीटीआई के पास है, वो पीटीआई के पास है। पीटीआई जीती हुई है, क्योंकि पीटीआई कहती है कि जंग फील्ड मार्शल के साथ, लेकिन जो सियासत है वो अवामी फील्ड मार्शल के साथ, जो कि इमरान खान है, जो 5 स्टार नहीं है, जो 6 स्टार है, 6 स्टार है और लोगों का फील्ड मार्शल है। फौज के साथ जंग में बिल्कुल खड़े हैं, जान हाजिर है, लेकिन जहां सियासत की बात होगी तो हम 6 स्टार के साथ खड़े हैं, 5 स्टार के साथ नहीं खड़े, हम खान के साथ खड़े हैं। मौलाना तारिक जमील ने बेगम कुलसूम नवाज की नमाज जनाजा पढ़ाई थी। ये नवाज शरीफ के काबीना के इजलासों में जाते थे, उनको बड़ी जो है ना वो समझाते थे, दुआएं करते और ये वो सारा कुछ। फिर क्या हुआ, फिर उन्होंने बोल न्यूज़ को इंटरव्यू दे दिया। फिर क्या हुआ, फिर उन्होंने इरशाद भट्टी के साथ पॉडकास्ट कर दिया। फिर उनको पैगाम आया कि रायविंड के दरवाजे बंद करवाने हैं, अदलिया का हशर नहीं देखा, मीडिया का हशर नहीं देखा, इमरान का हशर नहीं देखा, पीटीआई का हशर नहीं देखा, बाद आ जाओ। क्योंकि इसने इरशाद भट्टी के पॉडकास्ट में कहा कि शाबाश है, जब भी इमरान मिला मैं उसको कहूँगा कि शाबाश, किस तरह तुमने जेल काटी है। और वहीं पे इसने कहा कि इमरान खान हक पे है और इमरान खान वापस भी आएगा। फिर नून लीग की शलवार में शुरली घुस गई, पैंटों में शुरलियाँ घुस गई कि ये क्या कह रहा है। मानसेरा में एक इज्तिमा से खिताब करने गए और वहाँ खिताब से रोक दिया। मैंने आपको बताया था ना उस दिन, एक व्यूअर माइंड भी कर गया कि तबलीगी जो है वो इसके नून लीग के जो है ना वो वोटर नहीं है। तबलीगी 90% नून लीग के वोटर हैं। अगर नून लीग के वोटर नहीं हैं तो भाई लोगों के तो वोटर हैं, अगर हक पे होते तो ये ना करते ना। बहरहाल जी, ये तारिक जमील साहब ने ये कहा, बोल को इंटरव्यू दिया, इसके अलावा इरशाद भट्टी साहब के साथ पॉडकास्ट किया। तो उनको कहा कि आइंदा आपने तबलीग नहीं करनी, इस्लाम की तबलीग नहीं करनी। अगर आपने जश्न मनाना है तो जंग का जश्न मनाएं, इसके अलावा जो है ना वो गाने शाने गाएं। तबलीग आपने, इस्लाम की तबलीग आपने नहीं करनी, आपने लोगों को इस्लाम के बारे में नहीं बताना। बहरहाल तारिक जमील साहब की एक वीडियो वायरल है, उसमें भी उन्होंने कहा है कि क्या जुल्म किया तुमने जो है ना खुदा के बंदों के साथ, कितना जुल्म किया है। तुम लोग पैसों पे बिके, तुम क्योंकि रजीम चेंज ऑपरेशन की भी मुखालफत कर चुके हैं तारिक जमील साहब इस बात को भी मानते हैं कि इमरान खान को घर भेजने में अमेरिका का हाथ था। अब ये ऐसे जराइम हैं तारिक जमील साहब के रायविंड को ताले लग सकते हैं, बिल्कुल लग सकते हैं। यानी जिनका ये मुल्क है, जिनके लिए ये बना है, जो 78 साल से यहाँ हुक्मरान है, जिनकी 200 अरब डॉलर की अंपायर है,
یعنی وہ ملٹری انک میں ہے، عائشہ صدیقہ نے جو ہے نا وہ لکھا ہے، تو وہ تو کر سکتے ہیں۔ بہرحال جی، طارق جمیل صاحب کو ہر طرف سے آف ایئر کر دیا گیا ہے، طارق جمیل صاحب کو تبلیغی جماعت سے نکال دیا گیا ہے، اور نون لیگ کا میڈیا سیل جو کچھ طارق جمیل صاحب کے ساتھ کر رہا ہے، مجھے خود طارق جمیل صاحب کی بہت ساری باتوں سے اختلاف ہے، یقین کریں آپ کو بھی اختلاف ہوگا، لیکن یہاں تک پہنچ جانا، اس سطح پر پہنچ جانا، اس سطح پر پہنچ جانا کہ آپ تبلیغ نہیں کر سکتے، آپ تبلیغی اجتماع میں جو ہے وہ خطاب نہیں کر سکتے۔ اگر آپ نے پوڈ کاسٹ نہیں سنا تو ارشاد بھٹی کے ساتھ پوڈ کاسٹ سن لیں، اگر آپ نے بول پہ انٹرویو نہیں سنا تو آپ بول پہ انٹرویو سن لیں، پھر ڈاٹ کنیکٹنگ کر لیں کہ طارق جمیل صاحب نے کیا کہا ہے، طارق جمیل صاحب نے عمران خان کے بارے میں کیا کہا ہے، طارق جمیل صاحب نے رجیم چینج آپریشن کے بارے میں کیا کہا ہے، طارق جمیل صاحب نے اس 3 سالہ فسادیت، اس 3 سالہ یزیدیت اور اس 3 سالہ فرعونیت کے دور کے بارے میں کیا کہا ہے کہ لوگوں کو اتنا تنگ کیا گیا اور تنگ کیا جا رہا ہے، اور ہر کسی نے اللہ کے سامنے پیش ہونا ہے، تو کس طرح جا کر کھڑے ہوگے اللہ کے سامنے یہ کچھ کرنے کے بعد، تو پھر رائے کو تالے لگ سکتے ہیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور پھر وہی مدعا آپ کو بتاؤں گا، یہ مدعا آپ نے لازمی بتانا ہے، یاد بھی رکھنا ہے۔ احتساب دے چیف کمشنر صاحب بہادر، ویسے توانوں بھی پتہ تے ہونا ہے، 20 کنالاں دی کوٹھی وچ 5 پجارو، 40 کتے، 25 نوکر، 10 کنیزاں کتھوں آئیاں، کتھے لگیاں 8 سالاں۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔